जितना मौका मैंने आपको दिया था इतना मौका आप मुझे भी दोगे। मैंने किताबें दिखाई हैं ना, तुम तो किताब तो दिखाओ ना। सही है ना, तो मैं आपको जितना मौका आपने मुझे दिया है मैंने आपको दिया है, इतना मौका आप मुझे भी दोगे ना। बिस्मिल्लाह बीच करो, में नहीं बिस्मिल्लाह बोलोगे। करो, बिस्मिल्लाह करो। ठीक है, मौजू पे बात नहीं करना, कोई और चीज नहीं करे। हाँ, इसी मौजू पर मैं दलील पेश करूंगा। आपने ये कहा कि सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन, जो आपने हवाले पेश किए अपनी तरह से तवीलात भी पेश किए, तो आपने ये कहा कि भाई पहले आपने ये कहा कि अली की विलायत का इनकार उन्होंने किया, इस वजह से मुर्तद हो गए। आप पता नहीं, आप दूसरी तरफ बुखारी शरीफ फलाए और अपनी तरफ से अपने तवीलात पेश किए। तो मैं आपसे यही कहता हूँ कि आपकी किताबों का हवाला देता हूँ कि उसमें क्या कह रहे हैं, आपकी किताबें क्या कह रहे हैं। क्या जब कोई इतना मुर्तद हो या कोई नऊज़ुबिल्लाह इस्लाम से निकल गया हो, तो क्या इसके बारे में ये कहना जायज़ है? मैं आपको आपकी किताब का हवाला देता हूँ, बहारुल अनवार जिल्द नंबर 49 सफ़ा नंबर 192। वहाँ पर क्या लिखते हैं कि इन्न अलीयन क़ाल अलल मिंबरी, बेशक अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने मिंबर पर फरमाया, खैरु हाज़िल उम्मति बअद नबिय्यहा अबू बकर व उमर, कि इस उम्मत में सबसे बेहतरीन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद अबू बकर व उमर हैं। जब आप इमाम यानी हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु जो मासूम अनिल ख़ता है, क्या वो ऐसे लोगों के बारे में कह सकते हैं जो नऊज़ुबिल्लाह इस्लाम से निकल गए हो? आप तो इनको इमाम मानते हो, मासूम अनिल ख़ता मानते हो, तो फिर क्या इस तरह कहना कि खैरु हाज़िल उम्मति बअद नबिय्यहा अबू बकर व उमर, कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बाद इस उम्मत में जो सबसे बेहतरीन है वो अबू बकर व उमर हैं। आप इसको किस बात पर महमूल करेंगे? आप मेरी बात थोड़ी सा सुन लें, बीच में न काटें। दूसरे, आपका किताब का हवाला है कि अच्छा, मैं आपसे एक मुख्तसर सा जो है ना आपसे सवाल करता हूँ, आप मुझसे सिर्फ जवाब दे दे, ठीक है? कुरान पाक के अंदर अल्लाह ने फरमाया है, वला तंकिहुल मुशरिकीन हत्ता युमिनू, कि मुसलमान औरतें जो है वो मुशरिकीन मर्दों से निकाह न करे। ये अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया है। और मुसलमान औरतें और मुसलमान मर्द भी मुशरिकीन औरतें से निकाह न करे यहाँ तक कि वो इस्लाम लाए। तो आपकी किताब के अंदर रसाइल शरीफ अल मुर्तज़ा जिल्द नंबर 3 सफ़ा नंबर 150, हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की बेटी उम्मे कलसूम जो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु के निकाह में आई, आप मुझे ये बताओ भाई इसका हदीस क़िरतास से क्या ताल्लुक है? हदीस क़िरतास से इसका क्या ताल्लुक है इन बातों का? ठीक है, मैं बता रहा हूँ। हमने जो पहले मौजू शुरू किया था, वो मौजू किस बात पर शुरू किया था? आपने कहा मुझे टाइम दे दो, मुझे ना काटो। मैंने कहा मौजू पे बात करो भाई। आपने खुद कहा था कि तुम अपनी तरफ से तावीलात पेश करते हो, मैं आपका जवाब दूंगा। तो भाई आप हदीस क़िरतास पे एक जुमला नहीं कह रहे। मैंने आपकी किताबों से दिखा दिया कि सहाबा ने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को उनके हयात में गाली दी है, उनके मौत से कुछ अयाम पहले, और वो भी वसीयत के वक्त गाली दी उनको। बुखारी से साबित किया, और उसका आपने कहा ये आपकी तावील है। मैंने अपने आपके कुतुब से, बड़े बड़े लुग़वी उनके कुतुब से मैंने इख्तिसार के साथ साबित किया कि इन्होंने गाली दी है पैगंबर को। उसका तो आप जवाब नहीं दे रहे। आपने और बातें शुरू कर दी कि उम्मे कुलसूम की शादी हो गई है। अजीब बात है, उसका इससे क्या ताल्लुक है? आप मेरी बात सुन लें, जो मैंने जिस तरह मैंने आपकी बात सुनी, मैं बीच में नहीं आता। आपने मुझे जो है ना मट किया था, यानी मेरी आवाज बंद की थी। आप मेरी बात सुन लेना। असल में वो आपकी आवाज इसलिए बंद की थी कि एको आ रहा है आपके माइक्रोफोन से। बात सुनो, तो आपको हम वक्त देते हैं, तो मौजू पे बात करो ना, हदीस करता या कह दो कि मुझे नहीं आता, ठीक है ना? मुझे ये बताओ, मेरे बात सुनो, हमने मौजू क्या शुरू किया था कि रसूल पाक सहाबा रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन मुर्तद थे या मुर्तद नहीं थे। हमने मौजू तो यही शुरू किया। हमने साबित किया मुर्तद थे ना, जो पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गाली दे दे उनके, आप बुखारी से हमने साबित किया, उनके सामने उनके बिस्तर इब्न अब्बास रो रहे हैं, वो पागल ता रो रहा। यौमुल खमीस वमा यौमुल खमीस, जुमरात का दिन क्या मुसीबत का दिन था, वो रो रहा है। कंकर सब गीले हो गए। मेरे बात सुन ले। पैगंबर को गाली देना भाई ये इनके नजदीक नहीं है, इर्तिदाद नहीं है। साहबा को ये भी छुट्टी है, जब चाहे पैगंबर को गाली दे दें। मेरी बात सुन ले, आप बात नहीं सुने, बीच में बात क्यों काट रहे हो? बात काटे आप, मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, बात नहीं काटो ना। जितना मैंने आपको मौका दिया था, मुझे मौका दे दो ना। मैं दलील पेश कर रहा हूँ सहाबा किराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमाइन के ईमान पर। अब साहबा की बात सुनो, अब साहबा के लिए देखो, आप तो उस मौजू पे बात नहीं कर रहे ना। आप और बातें, मैं जो हदीस आपने हवाला दिया मैं उसका जवाब दे दूं।
آپ نے کہا کہ بحار الانوار جلد نمبر 49، یہ ہے کہ 49 ہے کہ نہیں بھائی عزیزو؟ دیکھو یہ جلد نمبر 49 ہے، بحار الانوار الجزء التاسع والاربعون، کہتا ہے اس کے صفحہ نمبر 192 میں انہوں نے خود کہا ہے، یہ صفحہ نمبر 189 ہے، اس حدیث کا آغاز ہے، ما يتقرب به المأمون الى الرضا علیہ السلام في الاحتجاج على المخالفین، کہ مأمون امام رضا علیہ السلام کے سامنے وہ کیا کرتا تھا؟ چمچے گری کرتا تھا امام رضا علیہ السلام کے دل کو خوش کرنے کے لیے، اور مخالفین کے ساتھ مناظرے کرتا تھا۔ مأمون جو ہارون کا بیٹا تھا، بادشاہ وقت تھا۔ اچھا، اس باب میں جو دوسری حدیث ہے اس میں ایک مناظرہ ہے مأمون کا علماء وقت کے ساتھ، یہ اسی میں صفحہ نمبر 192 ہے، آخر ملاحظہ فرمائیے، یہ صفحہ نمبر 192۔ قال آخر، ایک شخص نے کہا، مأمون سے کہا، ان علی علیہ السلام قال علی المنبر خیر هذه الامه بعد نبیها ابو بکر و عمر۔ مأمون کے دربار میں ایک شخص نے کہا کہ علی علیہ السلام نے تو کہا ابو بکر و عمر خیر هذه الامه، ابو بکر و عمر اس امت میں بہترین ہے، تو مأمون نے اس کے جواب میں کہا، قال المأمون هذا مستحيل من قبل ان النبي عليه صلی اللہ علیہ وآلہ لو علم انهما افضل ما ولى عليهما مرة عمرو بن العاص ومرة اسامہ بن زید۔ اس نے کہا یہ تو بالکل بکواس حدیث ہے، اگر یہ حدیث صحیح ہوتی تو کیوں رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے عمرو بن العاص ان شانئک هو الابتر، اس کو امیر بنایا، ابو بکر عمر کا اس کا سپاہی بنا دیا، پھر اس سے بھی کیا اسامہ ابن زید جو ایک کالا لڑکا ہے، 17-16 سال اس کی عمر ہے، اس کو کمانڈر بنایا، ابو بکر عمر کو اس کے سپاہی بنا دیا کہ اس کے نوکری کرو جیش اسامہ میں، ٹھیک ہے نا۔ تو ومما يكذب هذه الروايه قول علي عليه السلام قبض النبي صلی اللہ علیہ وانا اولى بمجلسه مني بقميصه۔ مأمون نے کہا یہ حدیث جھوٹی ہے، کیونکہ خود علی علیہ السلام نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی ہے اور میں اولا ہوں، اقرب ہوں سب لوگوں سے، جیسے میں اپنے پیراہن کا مالک ہوں اسی طرح میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مسند کا بھی میں مالک ہوں۔ تو میرے محترم ناظرین، یہ بیچارہ جو حدیث نقل کر رہا بحار الانوار سے، وہ ایک مناظرہ تھا مأمون اور اس کے درباریوں کے درمیان۔ وہ درباری نے کہا کہ علی علیہ السلام نے یہ کہا ہے، یہ کوئی شیعہ حدیث نہیں ہے، کسی عمری مولوی نے یہ کہا تھا، تو مأمون نے اس کو تکذیب کیا تھا، اس کے اپنے خلیفے نے جس کو یہ امیر المومنین مانتا، اس نے اس کی تکذیب کی تھی۔ اوکے، سمجھ آئی نا بات آپ کو؟ یہ بحار الانوار صفحہ نمبر 192 میں، شرمندہ ہو جاؤ اب کچھ مولوی صاحب۔ جی بات سن لیں۔ ہلو ہاں بولو۔ شرمندہ تو آپ ہو جاؤ کہ آپ لگے رہے ہو، ہمیں جو ہے نا موقع نہیں دے رہا ہو، شرم تو آپ کو آنی چاہیے۔ اور جہاں تک ام کلثوم سلام اللہ علیہا کے زواج کا تعلق ہے، اس کے متعلق میرے کلپ بہت ہے، میں اس کا جواب نہیں دینا چاہتا۔ وہ شیعہ کتب میں جو آپ کہہ رہے ہیں نا کہ ان کو شادی کی تھی امیر المومنین علیہ السلام، وہ اس طرح نہیں ہے، وہ اور ہے، اس کے کچھ وقائع ہیں، اس کی شادی بہرحال یہ سب کہانی ہی جھوٹ ہے شروع سے آخر تک، اس طرح آپ کہہ رہے ہیں۔ پورا گھنٹہ شروع میری بات سن لیں آپ۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ اللہ نے قرآن پاک میں فرمایا ہے وَلَا تَنْكِحُوا الْمُشْرِكِينَ حَتَّى، یعنی مسلمان مرد جو ہے وہ مشرکین عورتوں سے نکاح نہ کرے، اللہ قرآن میں فرماتے ہیں، اور مسلمان عورتیں مشرک مردوں سے نکاح نہ کرے، یہ مشرک کے بارے میں ہے۔ اور مرتد کا جو درجہ ہے وہ مشرک سے بڑھ کر ہے، کیونکہ مرتد جو ہوتا ہے وہ واجب القتل ہوتا ہے۔ بات سمجھے؟ ہم کب کہتے ہیں نا وہ بھائی، تم نے ابھی تو کچھ شرمندہ بھی ہو جانا، ابھی تم نے کہا تھا کہ بحار الانوار میں لکھا ہے کہ قال علی علیہ السلام خیر هذه الامه بعد نبیها ابو بکر و عمر، شرمندہ ہو جا۔ اسی طرح وہ بھی جھوٹ ہے، ام کلثوم والی کہانی بھی جھوٹ ہے بھائی، ام کلثوم والی کہانی بھی جھوٹ ہے بھائی، اس طرح ہمارا ٹائم نہ زیادہ لیا کر۔ سن لینا، پھر جو ہے نا بعد میں آپ جھوٹ کا وہ لگا دیں، اپنے اس پر مصنف پر لگا دیں۔ نہیں، وہ میں دیکھو، میں اپنا کلپ دکھا دیتا ہوں ام کلثوم۔ رسائل الشریف المرتضی جیل نمبر 3 صفحہ نمبر 150 کیا فرماتے ہیں؟ وہ کوئی حدیث کی کتاب ہے نہیں۔ فَأَمَّا مَنْ جَحَدَ مِنْ غَفْلَةِ أَصْحَابِنَا وُقُوعَ هَذَا الْعَقْدِ وَنَقْلَ هَذَا الْبَيْتِ وَإِنَّهَا وَلَدَتْ، وہ کوئی حدیث نہیں ہے، آپ کوئی حدیث تو پڑھ نہیں رہے۔ ولا يجوز ان يدفع الا جاهل او معاند، تمہاری طرح ہی جاہل اس کا معاند جو ہے نہیں، وہ کوئی حدیث نہیں ہے بھائی، وہ تاریخ فتووں سے ثابت نہیں ہوتی کہ فلان عالم نے کہا ہے کہ جو اس کا انکار کرے وہ جاہل ہوتا ہے۔ بھائی یہ تاریخی وقائع، یہ کہ فلان چیز ہوا نہیں ہوا، یہ فتووں سے ثابت نہیں ہوتی کہ فلانے نے فتویٰ دیا ہے، فتویٰ لے کے آیا، فتویٰ دیا فلانے نے کہ جو اس کا انکار کرے وہ جاہل ہوتا ہے۔ بھائی وہ حدیث سے ہی آپ کو پیش کرنا ہوگا بھائی۔
بہرحال یہ اس میں ام کلثوم سلام اللہ علیہا کے زواج کے متعلق میرا کلپ کافی لمبا ہے، میں اس کو دوبارہ استعمال نہیں کرنا چاہتا، دوبارہ اس کو آپ میرے یوٹیوب چینل پہ اس کو دیکھ لیں، اب جو ہے نا 5 گھنٹے بھی ہو گئے یہاں پہ، اب دوسروں کو بھی ٹائم دے دو آپ، ٹھیک ہے نا، آپ تم تیاری کر لو اس پہ.